अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है, मैं भी ठीक हूँ आप सबकी दुआओं से। और आज फिर एक नई वीडियो आपके लिए बना के लाई हूँ। बहुत सोच समझ के लेके आई हूँ। ये मुझे पहले ही बना लेना चाहिए था, लेकिन अभी भी देर नहीं हुई, क्योंकि यही टाइम है इस टाइम पे आपको बताने का कि जो दिन चल रहे हैं, हज आपको पता है, हज भी है माशाल्लाह। और हज से पहले जो कहते हैं 10 दिन है हज। मैं तो कहती हूँ जब भी आपको पता चल जाए ये मंथ हज का स्टार्ट हो गया है तो तभी से, लेकिन मोस्टली ये 10 दिनों का जो सुनने में आया है कि इसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करो। ये वो टाइम है जिसे हमें वेस्ट नहीं करना चाहिए। अपनी दुआओं के लिए अपने हाथों को उठा लें। अपने दिल की जो भी दिल में मुरादें हैं, जो भी आपकी मतलब नेक ख्वाहिशात हैं, जो भी किसी को कारोबार का, शादी का, घर का, जो भी मसले मसाइल हैं, उसके लिए अपने हाथ उठा लें और अपने अल्लाह से मांग लें। जो भी मांगना है इस टाइम को वेस्ट मत करें। और ये वीडियो बनाने का भी यही मकसद है कि देखें, जब सुनते हैं तो हमें कहीं जो है ना बातें याद आ जाती हैं। वैसे तो पता सबको ही होता है, लेकिन हम लोग भूल चुके होते हैं। जैसे ही हम कोई बात को सुनते हैं तो हमें वो सारा कुछ याद आ जाता है। तो खैर, अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। ये जो आज का आपको पता चल गया होगा टाइटल से भी, और मैंने आपको एक्सप्लेन भी कर दिया है। ये जो मंथ जो है वो हज आने वाला है माशाल्लाह। वो तो नेक्स्ट मंथ में आ जाएगा ना, लेकिन जो ये 10 दिन है उससे पहले के, इसमें जितनी भी आप इबादत कर सकते हैं, जितनी भी आप जो है ना सारी दुनिया को, हर चीज़ को भुला दें, इस टाइम भूल जाएं। बस अल्लाह की इबादत में लग जाएं, नवाफिल पढ़ें, अपनी तस्बीहात करें, चलते फिरते उठते बैठते जो है अल्लाह का जिक्र करें, अल्लाह अकबर पढ़ें, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ें। जो है तकबीरात जो है हम पढ़ते हैं हज के दौरान वो पढ़ें। बाज़ारों में बाहर कहीं भी जा रहे हैं, इस टाइम आप जो भी इबादत करेंगे उसका आपको डबल सवाब मिलेगा। और जिन लोगों ने, एक तो सवाब का काम है, जिन लोगों ने रोज़े अपने होते हैं कि हमने रोज़े रखने थे, किसी भी वजह से छूट गए होते हैं, वो भी इन दिनों में रख लें, एक तो वो एक्स्ट्रा सवाब। और आपको पता है कि कहते हैं कि इस दिन की जो इबादत है वो आपकी जब से सुनते आ रहे हैं कि आपकी जो इबादत है ना, ये आपको मतलब सवाब, डबल सवाब हो जाता है। जैसे हम रमज़ान में पढ़ते हैं तो डबल सवाब है, ये भी इसमें जितनी आप अपने अल्लाह से मांगना है मांग लो। देखो, कबूल करने वाला अल्लाह की ज़ात है, लेकिन इस तरफ लग जाओ, अपने सारे कामों को, चीज़ों को छोड़ के। ये नहीं मैं कह रही काम वाम छोड़ दो, काम तो चलते रहेंगे, मतलब एक्स्ट्रा जो है हम कहते हैं चलो अब लेटे हैं, ड्रामा देख लें, कुछ देख लें, यही सोचें कि ये टाइम जो है ना, ये पता नहीं अगला साल किसने देखना है, किसने नहीं देखना। तो यही सोच के, क्योंकि हमें तो अपने अगले दिन का नहीं पता होता, अपनी अगली सुबह का नहीं पता होता क्या है। तो जो लोग तहज्जुद नहीं पढ़ते वो इस टाइम पे सुबह उठ जाएं, तहज्जुद भी पढ़ें, क्योंकि उस टाइम जो होता है ना, अल्लाह ताला जो है ना, जो हम दुआ करते हैं ना, वो अल्लाह जी ऐसे सुनते हैं कि अगर आप लोगों की कोई भी कहते हो ना, हम बहुत पढ़ते हैं, बहुत वज़ाइफ करते हैं, काफ़ी ऐसे मैसेज आते हैं, हमारी मुरादें पूरी नहीं होती, उस टाइम पे आप उठ जाएं। उस टाइम पे उठ के मांगे तो सही, ना होगी, आपके दिल को सुकून नहीं आएगा, आप जो चाहते हैं उस चीज़ को पा नहीं लेंगे, तो आप कहिएगा कि बस जो है ना, आप उस टाइम पे, और ये टाइम को मत ज़ाया करें, ठीक है, इस टाइम को। और जो लोग जो है ना, कोशिश किया करें, अगर कोई खुद से कुर्बानी ना दे सके, मतलब एक होता है कई लोग फुल अफोर्ड नहीं कर सकते, वो किसी के साथ हिस्सा डाल लिया करें। तो वो भी देखो, अजर उस तरह भी है, इस तरह भी है। और वैसे भी तो सदका वो करते हैं कई लोग, इसी सोच से नहीं देते कि वो रिश्तेदार कहेंगे या कहेंगे इसके पास तो है नहीं, इसने कहाँ से दे दिया है, ये इस काबिल कहाँ से हो गया है। ये उन चीज़ों को मत सोचें, सिर्फ ये सोचें कि अल्लाह की ज़ात कबूल करने वाली है, अल्लाह का ये आपका मामला है। दुनिया के अगर बारे में ये चीज़ें सोचने लग जाएंगे ना, तो हम ना इस दुनिया में कामयाब हो सकते हैं, ना आखिरत हमारी संवर सकती है। तो इसलिए कोशिश करें कि जो भी करते हो आप लोग करो। और जो है ना, बस इस टाइम पे जितना भी आप इस्तग़फ़ार, ये तकबीरात पढ़ सकते हो, ज़्यादा तो यही है, कहते हैं उठते बैठते मतलब ज़्यादा से ज़्यादा तकबीरात पढ़ो, अल्लाह अकबर जो हम उस टाइम पे पढ़ते रहते हैं। अब जो भी है, आप सबको पता है इन चीज़ों का, वो पढ़ें। और जो है ना, और सुबह की मैंने बस यही बताना था वीडियो बनाने का, बस इस टाइम को ज़ाया मत करें। रिज़्क़ के दरवाजे अगर आप अपने खोलना चाहते हैं,
اپنے بند کاروباروں کو چلانا چاہتے ہیں، اپنی شادی کے لیے کئی لوگ کہتے ہیں ہمارے لیے دعا کریں، وہ کروانا چاہتے ہیں، تو اس ٹائم کو ویسٹ مت ہونے دیں۔ اس ٹائم کو جو ہے نا بس لگ جائیں کہ اللہ جی آپ سے مانگنا ہی مانگنا ہے، آپ نے دینا ہی دینا ہے۔ اور یہ بھی سب دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیں خود بھی کہ یہ سال تو حج کا گزر گیا، کہ اگلے سال اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس خوش نصیب لوگوں میں شامل کریں کہ ہم بھی اللہ کے گھر کا دیدار کریں۔ دیکھیں میں سوچتی ہوں کہ دولت کے ساتھ اللہ کے گھر کا بلاوا ایسا بلاوا ہے کہ دولت کے ساتھ نہیں ہوتا۔ یہ جس کو اللہ نے بلانا ہے، وہ جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، میں نے ایسے بھی لوگ دیکھے ہیں کچھ بھی نہیں ہے، تو ان کو بھی اللہ تعالیٰ اپنے گھر کا دیدار کروا دیتے ہیں۔ کیسے وسیلہ بن جاتا ہے، کیسے معجزات ہوتے ہیں، یہ تو آپ سب بھی جانتے ہیں، آپ لوگوں کو بھی ایسے کئی لوگوں کا پتہ ہوگا۔ اور جو ہے بس یہ پیسے سے نہیں ہوتا، یہ اللہ تعالیٰ کے بلاوے سے ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو، میں کہتی ہوں کہ مرنے سے پہلے اللہ ہم سب کو اپنے گھر کا دیدار ضرور کروائے، آمین ثم آمین۔ اور بہت خواہش ہے تو سب کی ہے، اللہ کے گھر تو دیکھنے کی سب کی خواہش ہوتی ہے، بس دعا کرنی چاہیے۔ اور میری بھی سب کے لیے دعا ہے، جو بہنیں بھی مجھے دعا کے لیے کہتی ہیں، تو میں تو کہتی ہوں اللہ تعالیٰ سب کی نیک خواہشات کو، نیک حاجات کو، بس کسی کو تکلیف نہ پہنچائے۔ اس ٹائم پہ یہی کوشش کریں کسی کی دل آزاری نہ ہو، آپ کے تھرو کسی کا دل نہ دکھے، کسی کو برا اگر کوئی آپ کو کہہ بھی دیتا ہے تو اس ٹائم پہ صبر کر لیں، پتہ نہیں اس صبر کے بدلے آپ کو اللہ نے کتنا اجر عطا کرنا ہے۔ یہی سوچ کے چپ ہو جائے کریں، کئی دفعہ نہیں چپ ہوا جاتا، برداشت سے باہر ہو جاتی ہیں چیزیں، لیکن برداشت کریں، کیونکہ وہ برداشت کے پیچھے یہ سوچ کے برداشت کر لیں۔ آج کل میں نے بھی یہ، مجھے بھی آ جاتا ہے، مجھے بھی بری چیز جو ہے نا، میں کہتی ہوں بری ہے جو ٹھیک، لیکن میں بھی یہ کہتی ہوں کہ نہیں، کنٹرول کر لینا چاہیے، بس یہ سوچ کے کہ اللہ تعالیٰ پتہ نہیں اس کے بدلے ہمیں کیا عطا کریں گے۔ اور جو پھر اللہ عطا کرتا ہے نا، وہ بندہ آپ کا جو ہے نا، جس نے آپ کا دل بھی دکھایا نا، شاید اس کو بھی گلٹ فیل ہو جاتا ہے کہ اس نے کیا کیا ہے۔ خیر اپنے آپ کو اس ٹائم پہ جو ہے نہ کسی کی بدی کریں، نہ کسی کی پیٹھ پیچھے بات کریں، خاموش ہو جائیں، بس اللہ کا ذکر کریں، اور آپ کے دل کی جو بھی خواہشات ہیں اس ٹائم پہ آپ جو بھی پڑھ سکتے ہیں، جو بھی پڑھتے ہیں اس کو، عبادت کو، اپنی تسبیحات کو ڈبل کر دیں، نوافل پڑھیں، تہجد پڑھیں، نماز کی پابندی ضرور کریں۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، کئی لوگ کہتے ہیں ہم بہت وظائف کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، وہ وظائف کے ٹائم پہ شاید نماز، میں نے ایسے بھی لوگ، میں سب کی بات نہیں کر رہی، میں جانتی ہوں وہ پڑھ لیتے ہیں، لیکن یہ نہیں سوچتے کہ ہم نے 5 وقت کی اپنی نماز کا فرض ادا کیا ہے کہ نہیں۔ وہ اتنا ضروری ہے، اس کو پہلے پلیز ادا کیا کریں، پھر باقی چیزیں بعد میں ہیں، نماز پہلے ہے، اس کی معافی کسی بھی حال میں نہیں، یہ ہم سب جانتے ہیں۔ نماز ہم پہ فرض ہے۔ آپ بیماری کی حالت میں، کسی بھی حالت میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت چھوٹ دی ہوئی ہے، کس طریقے سے آپ کو پتہ ہے، بیمار ہو تو بیٹھ کے پڑھ لو، بیٹھ کے نہیں تو لیٹ کے پڑھ لو، لیٹ کے نہیں کوئی پڑھ سکتا، اللہ معاف کرے، وہ تو بہت ہی کنڈیشن ایسی ہو جاتی ہے، اشارے سے پڑھ لے، لیکن نماز کی کوئی معافی نہیں، فرض نماز کی کوئی معافی نہیں۔ پلیز اس کو پڑھیں، اور انشاءاللہ پھر دیکھیے گا کہ سب کچھ ہوتا ہے، ساری مرادیں پوری ہوتی ہیں۔ بس اپنے جو ہے نا ایمان کو پختہ رکھیں، اور اللہ کے گھر سے جو ہے نا نا امید مت ہوا کریں۔ ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے، صرف آپ کو یہی یاد کروانا تھا کہ اس دن میں اپنے دن کو ویسٹ مت کریں، اپنی جو ہے نا عبادت کو ڈبل کر دیں، اور اللہ سے جو بھی مانگنا ہے مانگ لیں۔ تو ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے، اب مجھے دے دیں اجازت، کیونکہ میں شروع ہوگی تو میرا ٹاپک تو آپ کو پتہ ہے نہ ختم ہونے والا ہوتا ہے۔ تو بس مجھے دیں اجازت، مجھے بھی بس اپنی دعاؤں میں مجھے، میرے بچے کو یاد رکھیے گا۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، نئے ولاگ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔